अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ मकबूल अहमद हैरी अल्लाह हिफ़्ज़ुल कुरान यूट्यूब चैनल के ज़रिए आप अहबाब की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज के इस लेसन नंबर 7 में जो चीज़ मैं आपको समझाने वाला हूँ उसकी डिटेल मैं आपको बता दूँ। आज के इस लेसन नंबर 7 में मैं आपको इन अलामात के बारे में बताने वाला हूँ। इसको खड़ा ज़बर कहते हैं जो ऊपर आपको लाइन नज़र आ रही है, इसको खड़ी ज़ेर कहते हैं जो नीचे आपको लाइन नज़र आ रही है, और इसको उल्टा पेश कहते हैं। तो इन तीनों को खड़ी हरकत कहते हैं। खड़ी हरकत 3 है। तो ये तो पता चल गया कि इन अलामात को हम खड़ी हरकत कहते हैं। खड़ी हरकत हुरूफ़ मद्दा के कायम मकाम है। कायम मकाम का क्या मतलब है कि जिस तरह हुरूफ़ मद्दा को लंबा करके पढ़ते हैं उसी तरह खड़ी हरकत को भी लंबा करके पढ़ते हैं। अब हुरूफ़ मद्दा 3 थे तो इसलिए खड़ी हरकत भी 3 है, क्योंकि ये हुरूफ़ मद्दा के कायम मकाम है तो इसलिए यही होना चाहिए था कि खड़ी हरकत भी 3 होनी चाहिए। तो आज के इस लेसन नंबर 7 में मैं आपको हुरूफ़ मद्दा और खड़ी हरकत के बारे में यही बताऊंगा कि इनकी आवाज़ों में क्या फ़र्क है, इनकी आवाज़ों में हमने फ़र्क करना है तो किस तरह करना है। तो अब बढ़ते हैं फ़र्क की तरफ। तो अब ये कालम जो आपको नज़र आ रहा है इसको आप ज़रा गौर से देखें। यहाँ पर आपको बा के ऊपर ज़बर नज़र आ रही है तो इसको पढ़ना है बा ज़बर बा। अब इसकी आवाज़ भी उसी तरह निकल रही है। और अगर आप इस लफ्ज़ को पढ़ें जो कि 2 हरफ हैं, एक बा और एक अलिफ, बा अलिफ ज़बर बा, तो इसकी आवाज़ भी इसी हरफ की तरह निकल रही है। और आप इस लफ्ज़ को पढ़ें, इस हरफ को पढ़ें बा खड़ा ज़बर बा, तो इसकी आवाज़ भी इसी हरफ की तरह ही निकल रही है। तो अब आप इस लाइन को देखें तो इस लाइन में आपको जो कुछ भी नज़र आ रहा है इन तमाम की आवाज़ बिल्कुल एक ही तरह निकल रही है, और वो आवाज़ ये वाली है बा ज़बर बा। ठीक हो गया। तो अब हमने इन तमाम हरफों में फ़र्क करना है। तो फ़र्क हम तब ही करेंगे जब हमें खड़ी हरकत और हुरूफ़ मद्दा के बारे में पता होगा कि हमने इनको किस तरह पढ़ना है। तो यही मेरा मकसद है और यही मैं चाहता हूँ कि आप इन हरफों की आवाज़ों में फ़र्क को सीख लें कि इन हरफों की आवाज़ों में असल फ़र्क क्या है। तो सबसे पहले ये देखिए, अब हमने इसको पढ़ना है बा ज़बर बा। कुछ लंबा नहीं किया, बिल्कुल इसको आराम के साथ अदा कर दिया, बा ज़बर बा, ये इसकी आवाज़ है। अब इसकी आवाज़ किस तरह निकलेगी, इसको हमने पढ़ना है बा अलिफ ज़बर बा, थोड़ा सा लंबा करना है, बा अलिफ ज़बर बा। तो यहाँ पर क्या किया है, यहाँ पर मैं सिर्फ यहाँ पर जो बा के ऊपर आपको ज़बर नज़र है इसको लंबा कर रहा हूँ। बा ज़बर बा के बजाय इसको पढ़ दिया बा ज़बर बा, लंबा कर दिया। तो अब ये वाला लफ्ज़ पढ़ा जा रहा है बा अलिफ ज़बर बा। तो यहाँ पर ये क्या मालूम हुआ, क्या पता चला कि ज़बर को लंबा करने से अलिफ की आवाज़ निकलती है। तो ज़बर को थोड़ा सा लंबा किया तो ये वाला लफ्ज़ बन गया बा अलिफ ज़बर बा। तो ये इसकी आवाज़ है बा अलिफ ज़बर बा। अब ये नीचे है, ये यहाँ पर बा के ऊपर खड़ा ज़बर है, तो इसको अगर पढ़ेंगे बा खड़ा ज़बर बा, तो इसकी आवाज़ भी उसी तरह निकल रही है जिस तरह इसकी आवाज़ निकल रही है हुरूफ़ मद्दा की। तो जिस तरह मैंने पहले आपको बताया कि खड़ी हरकत जो है ये हुरूफ़ मद्दा के कायम मकाम है। तो कायम मकाम का यही मतलब है कि जिस तरह हुरूफ़ मद्दा को लंबा करना है उसी तरह खड़ी हरकत को भी लंबा करना है। तो खड़ा ज़बर जो है ये किसके कायम मकाम होगी, अलिफ मद्दा के। किसके क्या मकाम होगी, अलिफ मद्दा के। यानी कि जिस तरह अलिफ मद्दा की आवाज़ निकलेगी उसी तरह खड़ा ज़बर की आवाज़ निकलेगी। खड़ा ज़बर कह लें या खड़ी ज़बर कह लें, मगर करने इसको लंबा है। और कितना लंबा करना है, इसको एक अलिफ या 2 हरकत के बराबर लंबा करके पढ़ना है। तो कितना लंबा करना है, ये देखें, बा अलिफ ज़बर बा, बा अलिफ ज़बर बा, बस इतना लंबा करना है, एक अलिफ की मिक़दार। और इसी तरह इसको भी एक अलिफ की मिक़दार ही लंबा करना है, बा खड़ा ज़बर बा, बा खड़ा ज़बर बा, बा खड़ा ज़बर बा। तो बिल्कुल आपको आवाज़ के बारे में पता चल रहा होगा कि हमने इन दोनों को एक ही तरह पढ़ना है और लंबा करके पढ़ना है। और जहाँ तक रहेगी बात इसकी, तो हमने इसको लंबा नहीं करना, इसको पढ़ना है बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, बा ज़बर बा। ये लंबा नहीं होगा और ये दो एक ही तरह पढ़े जाएंगे, बा अलिफ ज़बर बा, बा खड़ा ज़बर बा। तो अब इनमें लिखने में फ़र्क आ सकता है मगर पढ़ने में कोई फ़र्क नहीं, पढ़ने में ये दोनों एक ही तरह पढ़े जाएंगे। तो यकीनन यहाँ तक आपको बात समझ में आ चुकी होगी। अब आगे बढ़े, यहाँ पर ये देखें कि इस लाइन में जो आपको नज़र आ रहा है इन तमाम की आवाज़ भी आपस में एक दूसरे के साथ मिल रही है। चाहे आप इसको पढ़ें बाज़र बी, इसकी आवाज़ भी उसी तरह निकल रही है। चाहे आप इसको पढ़ें बा याज़र बी, इसकी आवाज़ भी उसी तरह है। और बा खड़ी ज़र बी इसको पढ़ेंगे तो इसकी आवाज़ भी इसी तरह ही निकल रही है। तो अब हमने इन तीनों में फ़र्क करना है। तो फ़र्क वही है जिस तरह हमने पीछे किया था कि यहाँ पर हमने ज़ेर को लंबा नहीं करना, इसको पढ़ना है बाज़र बी, बाज़र बी, बाज़र बी। ये लंबा नहीं हो रहा। और इस लफ्ज़ को जो कि 2 हरूफ है, एक बा और एक या, यहाँ पर हमने इसको लंबा करके पढ़ना है। तो अगर आपने हुरूफ़ मद्दा वाली वीडियो देखी होगी तो वहाँ पर मैंने ये बात बताई थी कि ज़ेर को लंबा करने से या की आवाज़ निकलती है। तो यहाँ पर जब हम इसको लंबा करेंगे, जो बा के नीचे ज़ेर आ रही है बाज़र बी, बी के बजाय इसको लंबा कर दिया बी, तो फिर ये लफ्ज़ कौन सा पढ़ा जा रहा है, ये वाला।
اور یہ لمبا کر کے پڑھا جاتا ہے با یا زیر بی، با یا زیر بی. تو یا مدہ کی پہچان یہی تھی کہ یا ساکن سے پہلے زیر ہوگی تو وہ یا مدہ ہوگا، یا زیر کو لمبا کرنے سے یا ساکن کی آواز نکلتی ہے تو یا مدہ بن جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اب یہ دیکھیں نیچے والا، یہاں پر یہ کیا ہے، یہ با کے نیچے کھڑی زیر ہے، تو با کھڑی زیر بی، چاہے آپ اس کو پڑھیں چاہے آپ اس کو پڑھیں، دونوں کی آواز ایک ہی طرح نکلے گی اور یہ دونوں ایک ہی طرح پڑھے جائیں گے. با یا زیر بی اور با کھڑی زیر بی، دونوں میں صرف اور صرف جو فرق ہے وہ یہی ہے کہ یہ جو ہے یہ حروف مدہ ہے اور یہ کھڑی رکعت ہے. تو جس طرح کھڑی رکعت کے بارے میں نے یہ بتایا کہ کھڑی زیر جو ہے یہ یا مدہ کے مقام ہے، تو یہاں پر کھڑی زیر کی آواز با کھڑی زیر بی، چاہے اس کو پڑھیں چاہے آپ اس کو پڑھیں، با یا زیر بی، تو کھڑی رکعت کی آواز یا مدہ کی طرح ہی نکل رہی ہے، ان دونوں کی آوازوں میں کوئی فرق نہیں. تو یہ معلوم ہو گیا کہ جو کھڑی زیر ہے وہ یا مدہ کے قائم مقام ہے. بات یقیناً آپ کو سمجھ میں آ چکی ہوگی کہ ان دونوں کو ایک ہی طرح پڑھنا ہے اور لمبا کر کے پڑھنا ہے، جبکہ اس کو لمبا نہیں کرنا، اس کو با زیر بی پڑھنا ہے. اب آگے آ جائیں. اب یہاں پر آپ دیکھیں ان تینوں کی آواز بھی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ملتی ہے. کیا مطلب؟ یعنی کہ اگر ہم اس کو پڑھیں گے با پیش بو اور اس کو اگر ہم پڑھیں گے با واپش بو اور اس کو پڑھیں گے تو اس کو بھی با پیش بو، تو ان تینوں کی با الٹا پیش بو، تو ان تینوں کی آوازوں میں فرق ہے، مگر عام لوگ ان کی آوازوں میں فرق نہیں پڑھتے، ان تمام کو ایک ہی طرح پڑھتے ہیں اور وہ اس کی طرح پڑھتے ہیں. با پیش بو، اس کو بھی بو ہی پڑھتے ہیں اور اس کو بھی با واپش بو ہی پڑھتے ہیں اور اس کو بھی با الٹا پیش بو ہی پڑھتے ہیں. مگر ان تینوں میں فرق ہے. فرق کس طرح ہے کہ اس کو لمبا نہیں کرنا ہے، اس کو پڑھنا ہے با پیش بو، لمبا نہیں کیا با پیش بو. اگر پیش کو لمبا کر دیا با پیش بو کی بجائے اس کو پڑھ دیا بو، تو یہاں پر یہ کیا ہو گیا، یہاں پر یہ واو کی آواز پیدا ہو گئی. یہاں پر کیا ہو گیا، واو کی آواز پیدا ہوگی. تو یہ با پیش بو کی بجائے کیا بن گیا، با واپس بو، لمبا ہو گیا. تو واو ساکن سے پہلے پیش آ گئی. واو مدہ کی پہچان ہوگی کہ واو ساکن سے پہلے پیش ہوتی ہے، یا پیش کو لمبا کرنے سے واو ساکن کی آواز پیدا ہوتی ہے. تو آپ کو جس طرح آسانی سے یاد ہو آپ اسی طرح یاد کر سکتے ہیں کہ پیش کو لمبا کرنے سے واو ساکن کی آواز نکلتی ہے، یا یہ کہہ رہے ہیں کہ واو مدہ کی پہچان یہ ہے کہ واو ساکن سے پہلے پیش ہوتی ہے. تو اب یہ نیچے دیکھیں، یہاں پر با کے اوپر الٹا پیش ہے، تو با الٹا پیش بو، با الٹا پیش بو، اس کی آواز اور اس کی آواز، ان دونوں کی آوازوں میں کوئی فرق نہیں، کیونکہ جو الٹا پیش ہے وہ واو مدہ کے قائم مقام ہے. تو چاہے آپ الٹا پیش کے ساتھ کسی بھی لفظ کو لکھ لیں یا واو مدہ کے ساتھ لکھ لیں تو دونوں کی آواز بالکل سیم ہوگی، دونوں کی آواز میں کوئی فرق نہیں ہوگا. تو ان دونوں کو ہم نے ایک ہی طرح پڑھنا ہے، اس کو بھی با واپس بو ہی پڑھنا ہے اور اس کو بھی با الٹا پیش بو ہی پڑھنا ہے، دونوں کی آوازوں میں کوئی فرق نہیں. تو یہ ہوگی آج کی ویڈیو. تو آج کی اس ویڈیو میں یہی چیز ہم نے سیکھی کہ کھڑی حرکات حروف مدہ کے قائم مقام ہے. تو کھڑی حرکات بھی 3 ہے، حروف مدہ بھی 3 ہے، کھڑا زبر جو ہے وہ علی مدہ کے قائم مقام ہے، کھڑی زیر یا مدہ کے قائم مقام ہے اور الٹا پیش واو مدہ کے قائم مقام ہے. تو یہاں پر یہ دیکھیں، اب سورہ کوثر میں آتا ہے انا، تو یہاں پر ہم نے اس کو لمبا نہیں کرنا ہے، ان صرف غنہ ہے، اس میں غنہ پر انشاءاللہ میں علیحدہ ویڈیو بناؤں گا. تو یہاں پر صرف اس میں غنہ ہے، ان، نون کو لمبا نہیں کیا، ان، تو اس کو لمبا نہیں کرنا ہے. اب اس کو دیکھیں، اس کو ہم نے لمبا کر کے پڑھنا ہے. انا، یہاں پر نون کے بعد الف آ رہا ہے تو زبر کو لمبا کرنے سے الف کی آواز نکل رہی ہے، یا الف سے پہلے زبر کہہ لیں کہ الف سے پہلے زبر آ رہی ہے تو اس کو ہم نے لمبا کرنا ہے. انا، یہ الف مدہ ہے. اور یہاں پر یہ دیکھیں، یہاں پر میں نے کھڑا زبر کے ساتھ اس کو لکھا ہے، کھڑا زبر کہہ لیں یا کھڑی زبر کہہ لیں. تو انا، ان دونوں کو ہم نے ایک ہی طرح پڑھنا ہے، ان کی آوازوں میں کوئی فرق نہیں، چاہے حروف مدہ کے ساتھ ہو چاہے کھڑی زبر کے ساتھ ہو. تو ان دونوں میں کوئی فرق نہیں، ان دونوں کو ہم نے ایک ہی طرح پڑھنا ہے. صرف فرق کیا ہے کہ یہ الف مدہ ہے اور یہ کھڑی زبر کے ساتھ کھڑی رکعت میں سے کھڑی زبر آ گئی. تو کھڑی رکعت حروف مدہ کے قائم مقام ہے، تو کھڑی رکعت ہو چاہے حروف مدہ ہو ہم نے ان کو ایک ہی طرح پڑھنا ہے، ان کی آوازوں میں کوئی فرق نہیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. آج کی ویڈیو میں ہم نے یہی کچھ سیکھا کہ کھڑی رکعت اور حروف مدہ بالکل ان کی آوازوں میں کوئی فرق نہیں ہوتا، ہم نے ان کو ایک ہی طرح پڑھنا ہے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس ویڈیو کے ذریعے استفادہ حاصل کر سکیں، اور اس چینل کو سبسکرائب کریں اگر آپ اس طرح کی معلوماتی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں. آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ پاک ہم سب کو صحیح طریقے سے قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کرنے، اس کا ادب احترام کرنے اور اس کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.